अस्सलाम वालेकुम। इस तकरीर में जहां ख्वाजा आसिफ ने पीपल्स पार्टी की क़ियादत को निशाना बनाया था और नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान को निशाना बनाया था, वहाँ उन्होंने सैयद खुर्शीद अहमद शाह जो हैं पीपल्स पार्टी के, उनको भी मतलब खूब लताड़ा था अपनी तकरीर में। ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि हम आखिरी दम तक ऐवान की बालादस्ती के लिए लड़ते रहेंगे। वो कहते हैं कि हमने 3 साल तक इन गास्मों और इन चोरों के खिलाफ जंग लड़ी है। हमने 3 साल तक इन गास्मों और इन चोरों के खिलाफ जंग लड़ी है। अब वो गासिब और चोर किसको कह रहे हैं, ये अगली लाइन में वो जाके बताते हैं। इनमें बेनज़ीर भुट्टो चोर है, उसका बाप चोर है, उसका बाप यानी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो चोर है, और उसके दादा ने जूनागढ़ की रियासत को लूटा था। यानी कि वो बिलावल जो वज़ीर ख़ारिजा मौजूदा, उनकी वालदा को चोर कह रहे हैं, लुटेरा और गासिब कह रहे हैं, उनके नाना को कह रहे हैं, और उनके परनाना तक वो चले गए हैं कि वो जो थे लुटेरे थे, सारे गासिब और चोर थे। ये ख्वाजा आसिफ के जो अल्फाज हैं ये कौमी असम्बली रिकॉर्ड का हिस्सा है। आगे वो कहते हैं कि 200 गधे अगर कोई कानून पास कर देते हैं तो अवाम इसको कबूल करने से इनकार कर सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट इसको रिजेक्ट कर सकती है। जनाबे वाला, अगर ये बेगैरत हो सकती हैं तो बाकी लोग यहाँ बेगैरत नहीं हो सकते। इनका इशारा था पीपल्स पार्टी की जानिब कि हम तो बेगैरत नहीं है जी, हम तो हमारी जो आइन साजी जो है उसको सुप्रीम कोर्ट ने अगर मुअत्तल किया तो हम तो बेगैरत नहीं है, चुप नहीं रह सकते इसके ऊपर। पीपल्स पार्टी को वो टारगेट कर रहे थे क्योंकि उनकी इस तकरीर से पहले पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा थे खुर्शीद शाह और दीगर, वो हुकूमत को निशाना बना चुके थे कि हुकूमत जो है इस जो नून लीग की हुकूमत है वो इस तरमीम की मुअत्तली की वजह से सुप्रीम कोर्ट को निशाना कम बना रही है, इस वजह से ज़्यादा बना रही है कि चीफ जस्टिस सिजाद अली शाह साहब के साथ नवाज शरीफ की ज़ाती लड़ाई है। क्योंकि जो सिजाद अली शाह साहब हैं वो एक ऐसे जज को सुप्रीम कोर्ट में लाना चाहते थे जो लाहौर हाई कोर्ट का जज था, जिसका नाम जस्टिस मुनीर शेख था, जो इत्तेफाक फाउंड्री के खिलाफ फैसले दे चुका था, और नून लीग को ये वाली बात मंजूर नहीं थी। ख्वाजा आसिफ आगे क्या कहते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। ख्वाजा आसिफ ने आगे कहा, उस दिन ये 14वीं आईनी तरमीम और लीडर ऑफ द हाउस यानी कि वजीर आजम जो नवाज शरीफ थे, लीडर ऑफ द हाउस, उसकी तारीफें कर रहे थे। उन्होंने इस आईनी तरमीम की पूरी सपोर्ट की। ये उस दिन से मुराद इनकी ये है कि जब 14वीं आईनी तरमीम को पार्लियामेंट से मंजूर करवाया गया था। ये मैंने आपको पहले बता दिया कि उस टाइम जब इसको मंजूर करवाया गया था तो पीपल्स पार्टी ने साथ दिया था नून लीग का, और मंजूर करवाने में जो थी वो अपने वोट डाले थे इसके अंदर। तो ख्वाजा आसिफ जो हैं वो वही उनको याद दिलवा रहे हैं कि आपने तो इस आईनी तरमीम में साथ दिया था और नवाज शरीफ की तारीफें भी की थी और इसकी पूरी सपोर्ट की थी, और आज जब सुप्रीम कोर्ट ने इसको मुअत्तल कर दिया तो आप जो हैं वो हमारे साथ सपोर्ट नहीं कर रहे इस चीज़ को, बल्कि सुप्रीम कोर्ट को सपोर्ट कर रहे हैं। आगे ख्वाजा आसिफ कहते हैं, और आज अगर इसमें सुप्रीम कोर्ट ने इंटरिम ऑर्डर जारी किया है तो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि उस टाइम इन्होंने हमें सपोर्ट किया और अब सुप्रीम कोर्ट ने 14वीं आईनी तरमीम की मुअत्तली में इंटरिम ऑर्डर जारी किया तो ये सुप्रीम कोर्ट को सपोर्ट कर रहे हैं। अब जब ख्वाजा आसिफ ये धुआंधार तकरीर कर रहे थे तो उस टाइम जो थे सैयद खुर्शीद अहमद शाह उठ खड़े हुए ईवान में, और उन्होंने ख्वाजा आसिफ को मुखातिब करके कहा कि ये बहुत बड़ा लोटा है। इन्होंने ख्वाजा आसिफ की बात की। इस पर ख्वाजा आसिफ ने जवाब दिया कि जनाबे वाला इनसे बड़ा लोटा कोई नहीं है। यानी कि सबसे बड़ा जो लोटा है, ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि ये खुर्शीद शाह साहब है। ये कानून इन्हीं लोटों के लिए बनाया गया था, यानी 14वीं आईनी तरमीम जो लाई गई थी ये खुर्शीद शाह जैसे लोटों के लिए लाई गई थी। आज ये यहाँ पर बैठे हुए हैं जबकि इनकी लीडर यानी कि बेनज़ीर भुट्टो की वो बात कर रहे हैं। आज ये यहाँ पर बैठे हुए हैं जबकि इनके लीडर इस मुल्क की आवाम के लूटे हुए माल पर दुबई में अयाशी कर रही है। बेनज़ीर भुट्टो जो थी उसके बारे में ये कह रहे हैं कि खुर्शीद शाह साहब और उनकी पार्टी के लोग तो यहाँ पे बैठे हुए हैं ऐवान में, जबकि इनकी लीडर जो है वो आवाम का, गरीब आवाम का लूटा हुआ माल जो है वो लेके दुबई के अंदर अयाशियाँ कर रही हैं। फिर उन्होंने मजीद कहा कि चेक करें जाकर कि वो वहाँ क्या कर रही है, खुर्शीद शाह को वो कह रहे हैं। और फिर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुझे अभी बताया गया है कि वो साइप्रस शिफ्ट हो गई है, यानी दुबई से साइप्रस चली गई है। उन्होंने कहा कि चेक करो जाकर, इससे माल का हिस्सा मांगो, यानी कि जो लूटा हुआ माल बेनज़ीर भुट्टो लेकर गई है। ख्वाजा आसिफ खुर्शीद शाह से कह रहे हैं कि जाकर चेक करो और उससे लूटे हुए माल में से हिस्सा मांगो। तुम्हें किराए के टट्टू यहाँ पर बिठा गई है,
یعنی کہ تم تو کرائے کے ٹٹو ہو، خورشید شاہ کو کہہ رہے ہیں خواجہ آصف، آپ کو یہاں پہ بٹھا گئی ہے، وہ خود لوٹے ہوئے مال سے دبئی میں سائپرس میں جا کے عیاشیاں کر رہی ہے۔ اس کے بعد جو تھے خواجہ آصف، انہوں نے اپنی توپوں کا رخ جو تھا وہ نوابزادہ نصر اللہ صاحب جو تھے ان کی طرف موڑ دیا، جنہوں نے اس آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیٹیشن دائر کی تھی اور ان پر انہوں نے سنگین الزامات عائد کیے خواجہ آصف نے۔ خواجہ آصف کی زبان بالکل وہی ہے جو 26 سال پہلے تھی، ابھی بھی وہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ سپریم کورٹ میں یہ کیس لے کر گئے ان کا کوئی لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے، نواب زادہ نصر اللہ کے پلے کیا ہے، یہ لوگ اس پر مال لگاتے رہے ہیں۔ وہ پیپلز پارٹی کی جانب مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ نواب زادہ نصر اللہ کے پیچھے یہ لوگ ہیں، کیونکہ نواب زادہ نصر اللہ جو تھے وہ ایوان کے ممبر نہیں تھے اس وقت، تو انہوں نے اس کے خلاف پیٹیشن دائر کی تھی۔ اس کے اوپر وہ جو ہیں وہ تانے بازی کر رہے ہیں اور الزام لگا رہے ہیں کہ ان کے پیچھے جو مال ہے وہ پیپلز پارٹی والوں کا ہے، یہ لوگ اس پر مال لگاتے رہے ہیں اور وہ ان کے پیچھے پھرتا رہا ہے۔ نوابزادہ نصر اللہ کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے کہنے پر یہ کہتے ہیں کہ 14ویں آئینی ترمیم سے اس ایوان کے ممبران کے فنڈامنٹل رائٹس متاثر ہوئے ہیں۔ اس ہاؤس کا کون سا ممبر ہے جو سپریم کورٹ کے پاس فریاد لے کر گیا ہے، یہ انہوں نے سوال اٹھایا خواجہ آصف نے آخر میں۔ یعنی کہ ہاؤس کا کوئی رکن تو نہیں گیا، نوابزادہ نصر اللہ چلے گئے، یعنی کہ ہاؤس کے جو ممبران تھے، جو ایم این ایز، سینیٹر، ایم پی ایز، یہ لوگ تھے۔ 14ویں آئینی ترمیم تو ان کے منہ بند کرواتی تھی، ان کو تنقید سے روکتی تھی، پارٹی ڈسپلن سے کی خلاف ورزی پر روکتی تھی اور ان کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے تھی۔ تو نوابزادہ نصر اللہ صاحب جو ہیں وہ تو اس ٹائم ایوان کا حصہ نہیں تھے، یہ والی بات وہ کر رہے ہیں، تو ان کا لوکس اسٹینڈائی نہیں بنتا تھا اس کو چیلنج کرنے میں۔ آگے وہ کہہ رہے ہیں خواجہ آصف، جو اس وقت کیفیت ہے یہ پارلیمنٹ کے ممبران کا فرض ہے کہ اس کے راستے میں کھڑے ہوں، نہیں تو تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی۔ یعنی کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے 14ویں آئینی ترمیم کی معطلی کا، اس پہ وہ اکسا رہے ہیں باقی پوری پارلیمنٹ کے ممبران کو، کوئی اس کے خلاف ڈٹ جائیں، جیسا کہ آج کل کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ جو الیکشن کروانا چاہتی ہے آئینی مینڈیٹ کے مطابق، اس کے خلاف ڈٹ جائیں۔ آخر میں جاتے جاتے خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے ایک دفعہ پھر سید خورشید احمد شاہ جو ہیں ان پر حملہ کر دیا جاتے جاتے، اور انہوں نے بڑا سنگین قسم کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا خواجہ آصف نے سید خورشید احمد شاہ کے بارے میں، یہ بات آن ریکارڈ ہے کہ ان کے لیڈر نے یعنی بے نظیر بھٹو نے پریس والوں کو کہا تھا کہ خورشید شاہ سے پوچھو اس میٹر ریڈر کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے۔ خواجہ آصف یہ کہہ رہے ہیں کہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا پریس والوں کو، کہا بھی پریس والوں کو تھا کہ خورشید شاہ سے پوچھو کہ یہ جو میٹر ریڈر ہے اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے، یہ خواجہ آصف نے الزام لگایا تھا۔ اس کے جواب میں خورشید شاہ جو تھے انہوں نے بھی اٹھ کر کہا تھا کہ لوہار سے پوچھو اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے، لوہار سے پوچھو اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے۔ یعنی کہ انہوں نے اپنا جواب دینے کی بجائے جو خواجہ آصف کی قیادت ہے شریف خاندان، ان کو لوہار کہہ کر کہا کہ ان سے پوچھو کہ ان کے پاس پیسے کہاں سے آئے۔ اب یہ دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے مطلب وہ کولیگ ہیں، مل کے کام کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی قیادت کو بھی مانتے ہیں۔ جو زیڈ بھٹو صاحب ہیں ان کا جو ٹرائل ہے، جو ابھی ان کو غاصب اور لٹیرا جا کے تیسری چوتھی نسل تک بلاول کو جا کے کہہ دیا تھا، اب وہ اس کی قیادت کے اوپر بھی انہیں اتفاق ہے اور سارے مل کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ان کا مطلب وہ ماضی ہے جو اس جو عدالتی بحران تھا، سپریم کورٹ کے خلاف جنگ تھی، اس کے اندر یہ ایک اہم باب ہے، اس لیے اس کو میں نے اس سٹوری کے اندر یہ جو سیریز ہے عدالت کے خلاف ان کی جو محاذر آئی تھی اس کے اندر اس کو شامل کیا۔ آگے جو خورشید شاہ کی تقریر ہے میں کوشش کروں گا کہ اس کے بھی جو اہم حصے ہیں جو انہوں نے جوابی تقریر کی تھی نون لیگ کی قیادت کے خلاف، اس کو اس کا حصہ بنایا جائے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں پھر انشاءاللہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔